तुम्हारी मनपसंद चीज़ जब तुम्हें मिलने वाली होगी तो अल्लाह ताला तुम्हें कुछ खास इशारे ज़रूर दिखाएगा। सुनो, अपने हर दर्द को, अपनी हर तकलीफ़ को और अपनी हर परेशानी को दुआ में बदल दो, क्योंकि दुआ हर चीज़ का इलाज है। हज़रत अली मौला अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह से रोज़ दुआ किया करो, क्योंकि दुआ हर तकलीफ, मुश्किल और फ़िक्र व गम का इलाज है। याद रखो कि जब कभी किसी काम में मुश्किल आए और कुछ समझ न आए तो उसके लिए अल्लाह से दुआ किया करो और फिर देखना तुम्हारे लिए कैसे रास्ते बनना शुरू होते हैं। क्या पता तुम्हारी ज़िंदगी में मोजज़े बस एक दुआ के मुंतज़िर हो और तुम्हारी मनपसंद चीज़ बस एक कदम के फासले पर हो। अल्लाह कभी तुम्हारा सब्र और तुम्हारे ये आंसू और तुम्हारी तकलीफ़ को कभी ज़ाया नहीं करेगा। अल्लाह ताला खुद कुरान में इरशाद फरमाता है, और बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है। तो यकीन रखो उस रहमान रब पर, वो बेहतरीन वक्त पर बेहतरीन चीज़ से नवाजेगा। सुनो, मुमकिन नामुमकिन में मत उलझो, ये जान रखो कि दुआओं की ताकत से तो सहरा में भी चश्मा जारी करवाया जा सकता है। और दुआओं की सबसे बड़ी ताकत ये है कि दुआएं वहाँ तक जा सकती हैं जहाँ इंसान नहीं जा सकता। अल्लाह से लेकर मोजज़ों तक और कुन से लेके फ़यकौन तक। याद रखो कि दुआओं से तकदीर के रुख मोड़ दिए जाते हैं। तुम खाली हाथ कभी नहीं लौटाए जाते, बल्कि तुम्हारी तड़प और तुम्हारा यकीन तुम्हें कुन की मंजिल तक लेके जाते हैं। ऐसी मंजिल जहाँ सिर्फ मोजज़े होते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया कि दुआ पहाड़ों को भी इनकी जगह से सिरका सकती है। दुआओं की कबूलियत का शक तो बनता ही नहीं। अल्लाह ताला ने बार बार फरमाया कि हर चीज़ के लिए मुझे याद किया करो, चाहे छोटी हो या बड़ी, क्योंकि इसे तुम्हारा मांगना पसंद है। सुनो, मोजज़े तो इनकी दुआओं के लिए होते हैं जो अल्लाह से मांग कर फिर किसी से नहीं मांगते। और सुनो कि जब सब कुछ हो सकता है तो फिर तुम अल्लाह के क्यों नहीं हो सकते। जब दुआ की तौफीक मिल गई है तो मोजज़े क्यों नहीं हो सकते। यकीन रखो उस पर, वही तुम्हारी हर दुआ सुनता है और वही तुम्हारी दुआएं पूरी भी करने वाला है। खुदा कहता है, मुझसे मांगो मैं तुम्हें दूंगा। फिर भी तुम दुनिया के पास पहले जाओगे तो जान लो अज़ियत के सिवा कुछ ना पाओगे। जब तुम्हारी जिंदगी का फैसला करने वाला अल्लाह है तो तुम मुतमईन रहो, वो तुम्हें मायूस नहीं करेगा। दुआ मांगते रहा करो, क्या पता तुम्हारी मनपसंद चीज़ में ही अल्लाह की रज़ा हो। ये ज़ुबान पे दुआओं का आना बिला वजह तो नहीं। तुम बस अल्लाह पर यकीन से मांगो, तुम्हारा अल्लाह दुआओं को कबूल करने वाला है। जो तुम्हारी दुआओं में शामिल हैं, एक दिन वो नसीब का हिस्सा भी ज़रूर होंगे। बस अल्लाह पर यकीन रखें, अल्लाह बहुत जल्द इस चीज़ को तुम्हारा वसीला बना देगा जो तुम्हारे लिए मायूसी का सबब बनी हुई है। तुम दुआ मांग कर बस सब्र करो, अल्लाह अजर में तुम्हारी हर दुआ कबूल करेगा।
وہ جانتا ہے کہ تمہاری دعاؤں میں کتنی چاہت ہے۔ یقین رکھو وہ خوب خوش کرے گا۔ وہ کیسے تمہاری دعا قبول نہیں کرے گا؟ اس کا تو نام ہی الوہاب ہے، یعنی عطا کرنے والا۔ تم کچھ مانگو اور وہ عطا نہ کرے، یہ تو تمہاری سوچ ہے، اللہ کی صفت نہیں۔ جب اللہ دینے پر آتا ہے تو وہ بھی دیتا ہے، جس کا ملنا تمہیں دعاؤں سے بھی ممکن نہیں لگتا۔ اللہ دیری انہی کے لیے کرتا ہے جن کا ملنا اسے بے حد پسند آ جاتا ہے۔ سنو، تمہارا بھی وقت آئے گا اور دیکھنا تب اللہ اپنے سارے معجزے تمہارے ساتھ کھڑے کر دے گا۔ ہم مانگ مانگ کر تھک جاتے ہیں مگر وہ عطا کرتے نہیں تھکتا۔ ان تمام آزمائشوں کے بعد تمہاری دعاؤں کا پورا ہونا ہے۔ یہ بات جان لو تم کہ اللہ سے مانگتے رہو، کیونکہ جو اللہ سے مانگنا نہیں چھوڑتے، اللہ ان کے لیے ان کی چاہ میں بہتری کی گنجائش نکال لیتا ہے۔ اور ساری بات بس اللہ کی رضا کو ہی تو ہوتی ہے۔ پھر چیزیں ہوں یا لوگ، کھوئے ہوئے سب واپس مل جاتے ہیں۔ یاد رکھو کہ تمہاری کہانی اس لیے یہاں رک گئی ہے کیونکہ اللہ چاہتا ہے کہ تم اس کا اگلا حصہ خود لکھو۔ جسے تم تاخیر سمجھ رہے ہو وہ دراصل دعا کا موقع ہے۔ تو پھر اٹھاؤ ہاتھ اور اپنا نصیب بدل دو۔ اللہ کی ذات آپ کی ناممکن دعاؤں سے بہت بڑی ہے۔ اللہ پاک تو آپ کی ناممکن دعاؤں کو بھی ممکن کرنے پر قادر ہے۔ توکل رکھو، آزمانے والا اللہ ہے تو اس آزمائش سے نکالنے والا بھی تمہارا اللہ ہے۔ اور سنو، اللہ تو ہر ناممکن سفر کو ممکن بنا سکتا ہے۔ وہ بس تمہیں سننا چاہتا ہے اور تمہیں اپنے قریب کرنا چاہتا ہے تاکہ پھر وہ تمہاری دعا قبول کر کے تمہاری زندگی خوشیوں سے مکمل کر دے۔ اور اگر تمہاری دعا قبول ہونے میں دیری ہو رہی ہے تو مان لو جو تم چاہتے ہو وہی تمہیں کچھ وقت میں ملنے والا ہے۔ اور سنو، جن دعاؤں کے بارے میں شیطان سب سے زیادہ ناممکن کے وسوسے دلائے، انہیں اور زیادہ یقین سے مانگا کرو، کیونکہ وہی دعائیں سب سے بڑی آزمائش ہوتی ہیں۔ یقین کی آزمائش اور آزمائش پر پورا اترنے والوں کے لیے اللہ کے ہاں بہترین اجر کا وعدہ ہے۔ حالات کی وجہ سے دعا کو ناممکن تو تم نے سمجھنا شروع کیا ہے، جبکہ اللہ تو ناممکنات کا رب ہے، تو تم پھر ایک ممکن چیز مانگ رہے ہو جو ناممکن چیزوں کو ممکن کر سکتا ہے، تو وہ تمہاری دعا کو بھی ممکن بنانے پر قادر ہے۔ اللہ سے زیادہ بھی بھلا کسی کو تمہاری فکر ہو سکتی ہے، اس نے تو اپنے لکھے نصیب کی بھی کبھی پرواہ نہیں کی۔ اس نے تو جب بھی دیکھا تمہاری دعاؤں کو ہی دیکھا۔ اس نے تو تم سے بے غرض محبت کی، اتنی بے غرض کہ تمہارے دل نے اسے چھوڑ کر سب مانگا اور اس نے پھر بھی انکار نہیں کیا۔ اس نے پھر بھی نواز دیا۔ اپنے رب پر یقین رکھو، بلکہ یقین کامل رکھو۔ وہ آپ کی زندگی بھی آپ کے پسندیدہ رنگوں سے بھر دے گا۔ وہ آپ کی ہر دعا پر کن فرما دے گا۔ یہ نہ سوچو کہ تمہاری دعائیں نہیں سنی جا رہی،
یا کبھی قبول ہی نہیں ہوں گی، بلکہ جان لو تمہاری دعائیں تو عرش پر جا چکی ہیں، اس کے تو بس ایک کن کی بات ہے، جب تمہارے حق میں بہتر ہوگا تو اس نے کن کہنا ہے اور فیکون کے معجزے ہو جانے ہیں، انشاءاللہ۔